IMF के नवे प्रोग्राम को जल्द मुकम्मल कर लेंगे। वजीर आजम का आज़म यूथ बिजनेस एंड एग्री लोन्स प्रोग्राम की तकरीब से खिताब में कहा, मुल्क को बचाने के लिए सियासत को कुर्बान करना होगा। रियासत बचाने के लिए सियासी कमाई कुर्बान कर दूंगा। सब मुत्तहिद होकर पाकिस्तान को मुश्किलात से निकालेंगे। नौजवानों को 75 लाख रुपए तक कर्ज और 1 लाख लैपटॉप देने का ऐलान। पाकिस्तान को माशी मसाइल से कैसे निकालें? पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान माशी ताउन पर मुज़ाकरात। अमरीकी वफ्द कल इस्लामाबाद पहुंचेगा। अमरीकी माशी ताउन के फरोग पर मुशावरत होगी। गवर्नर स्टेट बैंक ने माशी तरक्की में नौजवानों के किरदार को अहम करार दे दिया। नौजवानों को बाइख्तियार बनाने का आज़म। तकरीब से खिताब में कहा, प्रोग्राम के तहत नौजवानों को आसान कर्जे फराहम किए जाएंगे। इस स्कीम से नौजवानों को रोजगार के मौके मैसर आएंगे। निगरान वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी कबूल नहीं। PTI सड़कों पर आ गई। लाहौर में एहतजाजी मुजाहिरा। मोहसिन नकवी को गयूर अवाम का पैसा रोकने के लिए लाया गया। हमाद अजहर की तनकीद। तकरीर से मुल्क पे धांधली का आगाज हो गया। हमजा की आजू से गुफ्तगू। परवेज इलाही ने कहा कि मुतनाज़े तरीन ऑफिसर्स को तैनात किया जा रहा है। इंतखाबात में शिकस्त PDM का मुकद्दर बनेगी। शेख रशीद बोले, सियासत से बात आगे निकल गई। मुल्क खाना जंगी की तरफ जा रहा है। PTI की असेंबली में वापसी की कोशिश नाकाम। मजीद 43 अरकान के इस्तीफे मंजूर। रियाज फतियाना, सरदार मोहम्मद खान लगारी, नौशीन हामिद और मुंजा हसन समेत दीगर शामिल। इलेक्शन कमीशन को समरी इरसाल। हम असेंबली में एतमाद के वोट के लिए आना चाहते थे, लोटों से हुकूमत नहीं चल रही। फवाद चौधरी की गुफ्तगू। बहरान का वाहिद हल आम इंतखाबात करार। PTI अरकान असेंबली की सुप्रीम कोर्ट आमद। चीफ जस्टिस से मुलाकात की इजाजत न मिल सकी। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट का भी अरकान से मुलाकात से इनकार। अरकान चीफ जस्टिस से PTI के इस्तीफों की मंजूरी से मुतालिक मिलना चाहते थे। बिजली ब्रेकडाउन के आफ्टर शॉक्स मुख्तलिफ शहरों में आज भी आंख मचोली जारी। कराची के रिहायशी और कमर्शियल फीडर्स को बिजली की फराहमी मामूल पर आ चुकी। की इलेक्ट्रिक का दावा। वजीर आजम ने कौम से माजरत कर ली। ट्वीट में लिखा, इंक्वायरी जारी है, जिम्मेदारों का तयन किया जाएगा। वफाकी काबीना का बिजली के तात्तुल के तदारुक के लिए जामे हिकमत अमली की तैयारी का हुक्म। तवानाई की बचत के लिए मुल्कगीर आगाही मुहिम की मंजूरी। आज सुबह 5:15 पर मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान का निजाम जो है वो बहाल हो चुका है। अभी अगले जो 48 घंटे हैं उनमें मुल्क में बिजली की कुछ कमी रहेगी, क्योंकि ये प्लांट्स अवेलेबल नहीं है, तो महदूद पैमाने पर लोड शेडिंग होगी। हुकूमत का नेशनल ग्रिड के तमाम स्टेशंस बहाल करने का दावा। वजीर तवानाई खुर्रम दस्तगीर कहते हैं, आइंदा 48 घंटे लोड शेडिंग रहेगी। हमारे पास वाफिर मिकदार में ईंधन मौजूद है। गुज़िश्ता हुकूमत ने सिस्टम में कोई सरमायाकारी नहीं की। 4 साल की गफलत आवाम के सामने आ गई। लाइट नहीं है, गैस नहीं है, ये पानी नहीं है, कुछ भी नहीं है, कोई निजाम ही नहीं सही नजर आ रहा है। सारी चीजों में परेशानी है। इस मुल्क का कोई पुरसाने हाल नहीं है। कई इलाकों में है, कई इलाकों में नहीं है, जिसकी वजह से अभी भी तलक मुश्किलात का सामना है। काम करते 600-700 कमाते हैं, 200-300 रुपए हम किराए देते हैं। सुबह से बिजली नहीं है, अब चुटिया किराए भी जेब से देना पड़ेगा। बिजली गायब होने से शहरियों को शदीद मुश्किलात। कराची, पेशावर, लाहौर समेत छोटे बड़े बेशतर शहरों में निजाम जिंदगी मफलूज। अस्पताल, कारोबारी मराकज, दफातर में काम मुतासिर। तवानाई बचत के लिए रात को बिजली घर बंद किए। पीर की सुबह तकनीकी माहिरीन ने सिस्टम को दोबारा ऑन करने की कोशिश की। पावर डिवीजन के जराये ने ब्रेक डाउन होने की असल वजह बता दी। वोल्टेज के उतार चढ़ाव के बाद सिस्टम शुरू नहीं हो सका। इलेक्शन कमीशन पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात के लिए तैयार। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैयारियां तेज करने की हिदायत। कहा, अमले की तकर्रुरी का अमल जल्द मुकम्मल किया जाए।
حتمی فیصلہ صوبائی گورنر کریں گے۔ الیکشن کمیشن نے 16 اراکین پارلیمنٹ کی رکنیت بحال کر دی۔ 4 سینیٹرز اور 12 MNAs کی رکنیت گوشوارے جمع کرانے پر بحال کی گئی۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں مثبت رجحان، 100 انڈیکس 612 پوائنٹس بڑھ گیا، 39,000 کی حد بحال، 100 انڈیکس 39,055 پوائنٹس پر بند۔ انٹر بینک میں ڈالر 25 پیسے مہنگا، ڈالر 230 روپے 40 پیسے کا ہو گیا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر کے ریٹ خود طے کریں گے۔ ایکسچینج کمپنیز کا فیصلہ، کل سے ڈالر کی قیمتیں خرید 254 اور فروخت 257 روپے کے درمیان ہوگی۔ فلم واٹس لو گو ٹو ڈو ود اٹ پاکستان کے لیے محبت کا خط ہے۔ عمران خان کی سابق اہلیہ جمائمہ گولڈ اسمتھ کا پاکستان کے مثبت کردار پر مبنی فلم بنانے کی خواہش کا اظہار، کہا مغربی فلموں میں پاکستان اور مسلمانوں کا منفی کردار دکھایا جاتا ہے، وہ پاکستان کو رنگوں سے بھری اور ایک خوبصورت جگہ دکھانا چاہتی ہیں۔ کراچی میں بلدیاتی انتخابات کا مارکا، 229 نشستوں کے حتمی نتائج مکمل۔ پیپلز پارٹی 91 نشستوں کے ساتھ سب سے آگے، جماعت اسلامی کو 85 اور PTI کو 42 نشستیں ملی۔ نون لیگ 7 اور JUI 2 نشستوں پر کامیاب۔ TLP اور آزاد امیدوار کو 1-1 نشست ملی۔ نوٹیفیکیشن کے بعد کامیاب امیدواروں کی حلف برداری ہوگی۔ دنیا کو موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات کا سامنا ہے، خطے کی بہتری کے لیے مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ بلاول بھٹو کا تاشقند میں تقریب سے خطاب، کہا پاکستان میں تاریخ کا بدترین سیلاب آیا، اب اٹھائے جانے والے اقدامات ہمارا مستقبل طے کریں گے۔ نانگا پربت سر کرنے کے خواہشمند غیر ملکی پیماؤں کو کلیئرنس ملی، نہ ہی ویزے۔ آسٹریلیا، کینیڈا، اسپین کے 8 ممبران کو K2 بیس کیمپ پر 3 فروری تک پہنچنا تھا۔ ملک میں وفاقی اور صوبائی حکومتیں سیاست میں مگن، سیاحت متاثر ہونے لگی۔ وزیر سیاحت راجہ ناصر کہتے ہیں لوگ بڑی تعداد میں پاکستان آنا چاہتے ہیں لیکن ویزا نہیں ملا۔ آزاد کشمیر میں بارش اور برف باری سے نظام زندگی متاثر، لینڈ سلائیڈنگ کے باعث بند سڑکیں اب تک بحال نہ ہو سکیں۔ وادی علیپا اور نیلم کے بالائی علاقوں کا زمینی رابطہ مظفر آباد سے منقطع۔ ہائیڈرو پلانٹ کے لیے پانی کی روانی برقرار رکھنے کے لیے برف توڑنے کی کوشش۔ کوہ پیما ساجد علی ستپارہ نے وابڈا اسکردو کے 2 بہادر ملازمین کی ویڈیو شیئر کر دی۔ سپریم کورٹ کے جسٹس سردار طارق مسعود کی سائفر کی تحقیقات کے لیے دائر چیمبر اپیلیں سننے سے معذرت، اپیلیں واپس چیف جسٹس کو بھجوا دی گئی۔ گوادر کے قریب 20 ارب روپے مالیت کی ہیروئن، آئس سمیت منشیات کی بڑی کھیپ پکڑی گئی۔ پاک بحریہ، پاکستان میری ٹائم سیکورٹی ایجنسی اور کلیکٹریٹ آف کسٹمز انفورسمنٹ کی مشترکہ کارروائی، 12 ملزمان گرفتار۔ کراچی میں رزاق آباد پولیس ٹریننگ سینٹر کے سامنے ٹریفک حادثہ، ٹرک کی ٹکر سے 3 بچے جاں بحق، بچوں کا تعلق ایک ہی خاندان سے ہے۔ پیپلز پارٹی کے رہنما لطیف کھوسا کے بیٹے پر فائرنگ کا مقدمہ درج، لاہور پولیس تاحال ملزمان کا سراغ نہ لگا سکی۔ لاہور میں 4 طالبات کا کلاس فیلو پر تشدد، ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی نے انکوائری رپورٹ مرتب کر لی، اسکول کی رجسٹریشن معطل کرنے 6 لاکھ روپے جرمانے کی سفارش۔ کافی ساری جگہ پہ لگے ہوئے ہیں لیکن وہ ناکارہ ہے، کسی بھی یہاں پر کافی ساری چوریاں ہوتی ہیں، ہمارے ہاں نیچے سے بھی چوری ہوئی ہے، گاڑیاں ہیں، انہوں نے بہت کوشش کی ہے لیکن اس کا ابھی تک سراغ غریب کو ابھی تک نہیں ملا۔ اس وقت سارے آلموسٹ کیمراز کام نہیں کر رہے، برائے نام لگے ہوئے ہیں اور اتنا ان پہ خرچہ ہوا ہے مگر اس کا فائدہ کوئی نہیں ہو رہا۔ اسلام آباد میں سیف سٹی پروجیکٹ کے 100 سے زائد کیمرے غیر فعال ہونے کا انکشاف، دیہی علاقوں میں کیمرے موجود ہی نہیں، تعداد کم ہونے کے بعد شہر میں امن و امان کی صورتحال سوالیہ نشان بن گئی۔